अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख, गुजरात से है। आज की खबर, मियाँ बीवी सालों के बाद अमेरिका से पाकिस्तान आते हैं अपनी फैमिली को, रिश्तेदारों को मिलने मिलाने, गपशप करने। ये मासूम अनजान क्या जानते थे कि ये सफ़र ज़िंदगी का आखिरी सफ़र होने जा रहा है, अमेरिका टू पाकिस्तान। ये दिन आखिरी दिन होंगे इस ज़िंदगी के, और जो कुछ होगा ये आखिरी दफ़ा होगा। दोबारा वापस अमेरिका आना नसीब नहीं होगा। अपने घर पहुंचे, अपनी फैमिली से मिले, गपशप, खूब बातें, खुद पुरानी जो चीज़ें हैं उनको रिकॉल किया, एक दूसरे के साथ मिलना मिलाना, उदासी मिलना, ये सब कुछ बहुत अच्छे अंदाज में हुआ। और फिर खबर ये आती है कि घर में ही तेज धार आले से इन दोनों को मार दिया गया है। अच्छी खबर मेरे पास ये है कि इनके कातिलों को, ये अमेरिकन नेशनल होल्डर हैं, ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, इनके कातिलों को पुलिस ने जनाब पकड़ लिया है। बहुत से सवालात जन्म लेते हैं कि कहाँ इतनी खुशी, मर्जी से आना, गपशप, तोहफे तहाइफ इतने सारे लेकर आए, जो फरमाइशें थीं वो सब लेकर आए। इतना प्यार मोहब्बत तो फिर किया किसने? कातिल कौन है, कितने हैं, क्या लालच था, वजह अनाद इस कत्ल के पीछे क्या है, कोई अपना या कोई बेगाना? खैर, गुजरात में है जनाब खारियां, और खारियां में है एक गांव, और इस गांव का नाम है बधुवाल। वहां का ये अफसोसनाक वाकया है, देहाती इलाका है। गुलाम सरवर दो भाई हैं, बड़े का नाम गुलाम सरवर है। गुलाम सरवर, उनकी वाइफ, उनके बच्चे अलग घर में रहते हैं, और इनके बिल्कुल साथ वाला घर दूसरे सगे भाई का है जिसका नाम मोहम्मद अंसर है। मोहम्मद अंसर भी शादीशुदा है, लेकिन मोहम्मद अंसर अपनी बेगम के साथ अमेरिका में वेल सेटल्ड है। ये घर इनका है जरूर, मगर खाली रहता है। जो बेगम है उसका नाम है मुनज्जा। अब मुनज्जा और अंसर अपनी जिंदगी अमेरिका में गुजार रहे हैं, और दूसरा यहाँ गुजार रहा है। अलबत्ता जो उनका घर है, उस घर के केयर टेकर बड़े भाई गुलाम सरवर हैं। चाबियां उनके पास हैं, घर की देखभाल करना, सफाई करवाना, बहुत से काम होते हैं मुलाजिमीन से, वो खुद करवाते हैं और अपनी निगरानी में रखते हैं घर को। जब भी कभी ये आते हैं अपने ही घर में स्टे करते हैं, चूंकि घर तो नीट क्लीन होता है, भाई ने संभाल कर रखा हुआ है। गुलाम सरवर ने अंसर से कहा कि अंसर, पता भी है कि आखिरी दफा कब के गए हो, दिल बड़ा उदास हुआ है, तो तुम आ जाओ, बस कर दो, कितना अरसा हो गया तुम्हें गए हुए। ये कॉल की गई थी 2025 में गुलाम सरवर की जानिब से अमेरिका रहने वाले अंसर को, सगे भाई को। कहता, भाई कोशिश तो पूरी है, लेकिन जो सिस्टम है उसके मुताबिक नेक्स्ट ईयर लाजमी चक्कर लगाऊंगा। 2026 आ गया, और 2026 के कुछ ही माह गुजरे कि अंसर और मुनज्जा दोनों जहाज में बैठे और पाकिस्तान घर आए, सबको मिले मिलाए, गपशप की, जो कुछ तोहफे तहाइफ लाए थे वो सब निकाल कर दिए। रात हुई, स्टे अपने घर में करते थे तो अपने उसी घर में गए, भाई से चाबियां पकड़ी और अपने घर में जाके मियाँ बीवी रहने लगे। अब इनको मुलाजिम तो चाहिए घर के काम काज के लिए, और इसके अलावा हेल्पर तो चाहिए। होता क्या है, होता ये है कि गुलाम सरवर एक मुलाजिम जिसका नाम है शर्जील को आवाज देते हैं और बुलाते हैं। कहते हैं, शर्जील, यहाँ और भी मुलाजिम हैं, तुम चले जाओ भाई के घर पे, साथ वाले में। भाई का खूब ख्याल रखना, भाभी का ख्याल रखना, मुझे किसी किस्म की शिकायत ना आए, सारा काम तुमने खुद देख रहा है, और सफाई सुथराई का बहुत ख्याल रखना। वो बहुत कॉन्शियस है सफाई के हवाले से। कहता है, जी साहब, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। अब क्या होता है, वो वहां जाके बाकी काम काज संभालता है। इसके बाद जैसे जैसे पता लगता है रिश्तेदारों को, सब दावतें शावतें मामलात, तो दोनों भाई विद फैमिलीज दावतें खा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं। अब यहाँ से बदमजगी का जो आगाज हुआ वो ये था, सुनिए। शर्जील सफाई करता है, घर के सारे काम काज करता है, और ये भी उसको पता है कि ये अमेरिका से आया, और ये भी पता होता है अमेरिका से आने वाला अमीर बंदा होता है, तगड़ा होता है, डॉलर होते हैं। शर्जील सफाई करते करते देख लेता है कि इनके घर में जो कबर्ड है, और कबर्ड के अंदर एक ड्रॉ है, उसमें पैसे जेवर शारे जो हैं वो साहब रखते हैं। नीयत बेईमान हो गई, और ये सोचा कि मैं मुलाजमत करता हूँ, पूरी तनख्वाह है, कब तक ऐसे करूँगा, क्यों ना एक ही वार करूँ, एक ही काम डालूं और जिंदगी सवार लूं।
نیت بدلی، شیطان آیا اور پھر کرنے کیا لگا، دھیان رکھنے لگا کہ صاحب اس ڈرا کی چابی کدھر رکھتے ہیں، پوری رکی شکی دھیان پورا کر لیا۔ ہوتا کیا ہے، ایک دن صاحب آتے ہیں، یہی صاحب انصر، یہ آتے ہیں اپنی گاڑی پہ، گیرج میں گاڑی پارک کی، گاڑی میں سے ایک بیگ نکالا اور اس بیگ کو اسی گاڑی کے فرنٹ بونٹ کے اوپر رکھا، بیگ کو اوپن کیا، زپ کھولی اور اس میں تسلی کی کہ پیسے پڑے۔ ایکچولی بیگ کے اندر 40 لاکھ روپے تھے۔ واپس تسلی کرنے کے بعد زپ کو بند کیا اور اپنے کمرے میں چلے گئے اور اسی ڈرا کو اوپن کیا اور اس میں جا کے یہ بیگ رکھ دیا، ڈور لاک کر دیا۔ اب یہ نہیں جانتے تھے کہ یہ سب کچھ شرجیل دیکھ رہا ہے، وہ تو پہلے تھاک لگائے بیٹھا تھا۔ ہوتا کیا ہے، اس پر شیطان تو حاوی تھا ہی۔ شرجیل اپنے ایک دوست کو جس کا نام ابو بکر ہے اسے کال کرتا ہے، سرائے عالمگیر کے ایک ڈیرے کے اوپر ابو بکر ملازم ہے، بڑا پرانا اس کا دوست ہے اور آبائی علاقہ اس کا راجن پور ہے، راجن پوریا ہے یہ۔ ابو بکر کو یہ کہتا ہے کہ میری بات سن، تو بھی ملازم میں بھی ملازم، کب تک ایسے کمائیں گے، کب تک ایسے زندگی گزرے گی، کیوں نہ ایک ہی کام ڈالیں، تیری بھی سیدھی میری بھی سیدھی۔ یہاں پر حق حلال کی کمانے سے پورا نہیں ہوتا، پوری شیطانیت کر کے اس کا ذہن خراب کیا اور پھر وہ ایگری ہو گیا۔ اب پلاننگ سنیے ہوا کیا۔ 18 اپریل کی صبح انصر سو کر اٹھا، کمرے سے باہر آیا، شرجیل کھڑا ہوا ہے، شرجیل سے کہا شرجیل اچھی سی چائے بنا دو، شرجیل نے کہا ابھی لایا صاحب جی۔ اور پھر شرجیل کا دماغ موقع کی تلاش میں تھا، وہ تھاک لگائے بیٹھا تھا، اچھی سی چائے بنائی اور بنا کر بڑے پیار محبت سے پریزنٹ کر کے ٹرے کے اندر لے گیا اور پھر وہ چائے پینے لگے۔ 2 سے 3 سے 4 سپ لیے کہ غنودگی ہونے لگی اور لیٹ گئے کہ نیند آ رہی ہے۔ فوراً سے اس نے کال کی ابو بکر کو اور کہا کہ ابو بکر آجا، موقع بہت اچھا ہے، کام ڈل گیا ہے۔ دراصل اس نے چائے کے اندر نیند کی گولیاں ملائی تھیں۔ ہوا کیا، جیسے ہی ابو بکر آیا تو ان دونوں نے مل کر تیز دھار آلے سے سوئے ہوئے انصر کو وار کر کے مار ڈالا۔ بیوی دوسرے کمرے میں سوئی پڑی ہے، کوئی خبر نہیں ان کو۔ پھر اس کے کمرے میں گئے اور وار کر کے اس کو بھی مار ڈالا۔ پھر اس کے بعد شرجیل نے اس جگہ سے چابیاں اٹھائیں جہاں دیکھ لی تھیں اس نے کہ چابیاں یہاں رکھتے ہیں صاحب۔ ڈرا کو اوپن کیا اور اندر جب دیکھا کہ کیش ہی کیش، کیش ہی کیش، تو بڑا راضی ہوا۔ اٹھایا وہ سارے کا سارا کیش، نقدی، اس کو بیگ میں ڈالا اور پھر گھر کا سامان سارے کا سارا درم بھرم ادھر ادھر اٹھا کے پھینکا تاکہ یہ لگے کہ ڈاکو آئے، ڈکیتی کر گئے۔ پھر اس کے بعد دونوں گھر سے نکلے، لیکن ابو بکر چلا گیا سرائے عالمگیر اور یہ بیکری کے پاس جو کہ بالکل قریب میں تھی، بیکری سے جا کے بریڈ اور انڈے خریدے اور بریڈ اور انڈے لے کے، ایسا کوئی مکار آدمی تھا، واپس آیا اور آ کے گھر کی بیل دے رہا ہے، بار بار بیل دے رہا ہے، اصل میں ڈکیتی کا وقوع کریٹ کر رہا ہے مکاری کے ساتھ، دیے جا رہا ہے بیل، دیے جا رہا ہے بیل۔ اب بیل کس نے کھولنی تھی، خود ہی تو مار کے آیا تھا اندر۔ اس کے بعد غلام سرور کے گھر کی بیل دیتا ہے، صاحب باہر آتے ہیں، کہتا ہے میں بڑی دیر سے بیل دے رہا ہوں، صاحب کھول ہی نہیں دے، میں تو یہ پاس بیکری پہ گیا تھا انڈے اور بریڈ لینے۔ کہتے ہیں اچھا، پھر وہ بیل دیتے ہیں، نہیں کھولتے، کال کرتے ہیں، رسپانس نہیں، ریسیو نہیں۔ پھر وہ چھت کے راستے سے گھر میں داخل ہوتے ہیں اور جب کمرے میں جا کر دیکھتے ہیں تو بھائی اللہ کو پیارا ہو چکا، چیخو پکار، ہکے بکے۔ پھر دوسرے کمرے میں گئے تو بھابھی بھی اللہ کو پیاری ہوئی، لہو لہان اور لاشیں۔ فوراً سے 15 پر کال کی، تھانہ ڈینگا کی حدود میں ان کا گھر تھا، تو وہاں سے فوراً نفری پہنچی، دیکھا سب کچھ، رپورٹ بنائی، لاشیں اٹھائیں، ہسپتال شفٹ کی اور پھر ان کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا۔ تھانہ ڈینگا میں ایک نامعلوم پرچہ درج کیا گیا بھائی غلام سرور کی مدعیت نے۔ شرجیل گھر پر پوری مکاری کے ساتھ آئے ہوئے فوتگی پر مہمانوں کو ڈیل کر رہا ہے، کسی کو چائے، کسی کو پانی، کسی کو کچھ، کسی کو کچھ، کوئی فیلنگز ہی نہیں اس بندے نے ہونے دی کہ اس نے کام ڈالا ہے خود۔ اب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ہے ایک دیہاتی علاقہ اور دیہاتی علاقے میں کیمراز بہت کم ہوتے ہیں، تو یہاں کیمرہ کوئی نہیں لگا۔ پولیس نے تفصیلات لیں، غلام سرور سے پوچھا کہ گھر پر کتنے لوگ ہیں؟ جی گھر پر 2 لوگ ہیں۔ ملازم کتنے ہیں؟ 1 ملازم ہے ان کے پاس۔ جب یہ وقوع ہوا تو کون کون تھا؟ دونوں تھے، ملازم بھی تھا۔ ملازم سے پوچھا کہ تم کہاں تھے جب یہ کام ہوا؟ تو اس نے بتایا میں تو بریڈ اور انڈے لینے گیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، ملازم کو واپس بھیج دیا۔ پولیس نے پھر غلام سرور سے الگ سے پوچھا کہ بیکری کتنی دور ہے؟ پاس میں واقع ہے، کچھ ہی دیر میں بندہ ہو کے آ بھی جاتا ہے، اور اتنی ہی دیر میں یہ وقوع بھی ہوا۔ تو پولیس اپنے اصل ٹارگٹ تک پہنچ گئی کہ یہ بندہ مکاری کر رہا ہے، اسی نے کام ڈالا ہے۔ ہوا کچھ اس طرح سے کہ پھر
पुलिस ने शर्जील को अपना मेहमान बनाया थाने का और फिर पूछा तो जनाब ने इकबाल जुर्म करके सारी कहानी बताई। फिर पुलिस ने अगली रेड सराय आलमगीर की और अबू बकर को रेड करके गिरफ्तार करके थाना डींगा में ले आए। अब अबू बकर को पुलिस ने मेहमान बनाया और इससे इन्वेस्टिगेशन की तो सेम कहानी इसने भी बताई। पुलिस ने पूछा कि पैसा किधर है भाई जो चुराया है, तो फिर अबू बकर ने बताया कि मेरी बहन रहती है सराय आलमगीर में, उसके पास मैंने पैसों वाला बैग रखवाया। अबू बकर को फिर से एक मर्तबा बरामदगी के लिए बहन के घर लेकर आई पुलिस और कैश को बरामद किया, यानी 40 लाख रुपए की रकम रिकवर कर ली गई। बाज़ औक़ात इंसान खुशियां तलाश करने, अपनों से मिलने आता जरूर है, लेकिन फिर उसके बाद हमेशा के लिए अपनों के पास सो जाता है कब्र में। ये दोनों नहीं जानते थे कि इस मर्तबा ये होगा इनके साथ। अलबत्ता किसी भी शख्स के मुतल्लिक ऐसी खबर और ऐसा सेटअप हो तो जहन में पहला सवाल यही आता है, शायद भाई ने भाई को मार दिया जेलसी में, लेकिन यहाँ पर एक मुलाजिम ने अपने साहब को मार डाला नीयत खराब होने पर कि मैं इसका पैसा खा लूंगा। पता नहीं 40 लाख से कितने साल इसने मजीद जीना था, और फिर जीना क्या था, ये चला गया सुलाखों के पीछे। अब आगे अगर तो सीसीडी एक्टिव हुई यहाँ पे तो बस फिर हम और आप एक ही खबर सुनेंगे, और अल्लाह करे ये सुने